आप अंदाजा तो लगाएं, एक इंसान कि जो कुफ्र की तारीकी में डूबा हुआ हो, जब वो इस्लाम ले आता है, हुजूर के दामन से जब वो वाबस्ता हो जाता है और हुजूर जब उसके दिल को साफ सुथरा करते हैं, तो ऐसा इल्म का क्या है, उसको मीनारा बना देते हैं कि हुजूर खुद फरमाते हैं कि मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो उमर होते। आप और मिसालें देखें कि हुजूर के दामन से जो भी उस जमाने में वाबस्ता होता चला गया, फिर एक जमाना वो आया कि हुजूर ने अपने तमाम सहाबा के बारे में इरशाद फरमाया कि मेरे सहाबा सितारों की मानिंद हैं, जो भी मेरे जिस सहाबी के दामन से वाबस्ता हो जाएगा हिदायत याफ्ता हो जाएगा। तो जो पहले खुद हिदायत वाले नहीं थे, हुजूर के दामन से वाबस्ता हुए और हुजूर से जब उन्होंने इल्म सीखा तो फिर हुजूर फरमा रहे हैं उनके बारे में, अब जो इनके दामन से वाबस्ता हो जाएगा वो खुद हिदायत याफ्ता हो जाएगा। तो आप अंदाजा लगाएं, हुजूर के आमद का जमाना देखें, किस माहौल में हुजूर तशरीफ लाए। फिर हुजूर ने ऐसे बंदे तैयार किए जिन्होंने दुनिया पर हुक्मरानी की है। हुक्मरानी करना ऐसे ही नहीं है कोई भी हुक्मरानी कर ले और इतनी बड़ी सल्तनत पर आधी से ज्यादा दुनिया का हाकिम बन जाए। हाँ, यकीनन उसने हुजूर से इल्म हासिल किया, हुजूर के दामन से वाबस्ता हुए, सीखा कैसे जंगें की जाती हैं। किसी ने हुजूर के दामन से वाबस्ता होकर सीखा तिजारत कैसे की जाती है। कोई हुजूर के दामन से वाबस्ता हुआ तो उसने ये अंदाज सीखा हुकूमत कैसे की जाती है। हजरत खालिद बिन वलीद हुजूर के दामन से वाबस्ता हुए तो देखा कि हुजूर जंगों के अंदर कैसे तशरीफ ले जाते हैं, हुजूर जंगों के अंदर किस तरह से सिपह सलारी करते हैं। हुजूर की अदा को जब सीखा तो फिर आप हजरत खालिद बिन वलीद दुनिया के सबसे बड़े सिपह सलार बनकर दुनिया के सामने रूनुमा हो गए। तो ये हुजूर की सीरत है कि हुजूर उस जमाने में तशरीफ लाए कि जो घटा टोप जहालत का जमाना था, लेकिन हुजूर ने ऐसे मुआशरे के अंदर, एक ऐसी कौम के अंदर जो उजद थी और जो अपनी जहालत की वजह से दुनिया के अंदर मारूफ और मशहूर थी, जब हुजूर ने उनके दरमियान इल्म फैलाया तो सारी दुनिया फिर उनके क्या है पीछे पीछे लग गई। वो सारी दुनिया के लोगों ने उनको अपने लिए क्या बना लिया, हादी बना लिया, और सबके लिए वो हादी बन गए। आप देखें हुजूर ने बाकायदा इल्म की रोशनी फैलाने के लिए जब हुजूर मदीने मुनव्वर आए तो मदीने मुनव्वरा से पहले भी हुजूर वहां मक्के मुकर्रमा के अंदर रहे और तकरीबन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 53 साल मक्के के अंदर रहे। और इब्तिदाए इस्लाम में जब हुजूर ने क्या है अपने नबी होने का ऐलान किया तो गरीब लोग ही हुजूर के दामन से वाबस्ता हुए। अमीर तो इसलिए दूर भागते थे कि हम इन्हें आप अगर नबी मान लेंगे तो हमारी सरदारी खत्म हो जाएगी। कुछ कबीले के ऐसे कमांडर लीडर थे वो हुजूर के दामन से इसलिए दूर रहे कि अगर हुजूर को हम अपना सरपरस्त मान लेंगे तो फिर तो हमारी सरदारी खत्म हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इस्लाम सबके अंदर बराबरी का तसव्वुर पैदा करता है। इस्लाम मुसलमानों के दरमियान ये मैसेज देता है कि कोई भी इस्लाम के अंदर जब दाखिल हो जाए तो फिर ऊंच नीच का फर्क इस्लाम मिटा देता है। लेकिन आप हैरान रहेंगे कि मुसअब बिन उमैर भी उसी जमाने में हुजूर के दामन से वाबस्ता हुए, लेकिन आपने शायद हजरत मुसअब बिन उमैर को नहीं पढ़ा। आपके बारे में खुद हुजूर के ये जुमले हैं कि मुसअब बिन उमैर मक्के का वो अमीरो कबीर शख्स था कि जो 400 दिरहम का सूट पहना करता था। आप अंदाजा लगाएं, 400 दिरहम का सूट हजरत मुसअब बिन उमैर मक्के के अंदर पहना करते थे, अमीरो कबीर। और आप हुजूर खुद उनके बारे में इरशाद फरमाते हैं कि मुसअब बिन उमैर के जैसा मक्के के अंदर कोई सूट नहीं पहनता था, तो मुसअब बिन उमैर जैसी खुशबू भी कोई नहीं लगाता था। जिस गली से हजरत मुसअब बिन उमैर गुजरते थे तो गलियां की गलियां मुसअब बिन उमैर के इत्र की खुशबू से महक जाया करती थी। जिस गली से गुजरते थे लड़कियां औरतें अपने दरवाजों को खोलकर और अपने घर की खिड़कियों को खोलकर देखती थी कि ये कौन मक्के की गलियों से गुजरा है कि जो हमारे घर को भी मुअत्तर करके चला गया है। हजरत मुसअब बिन उमैर और अपनी वालदा से बड़ी मोहब्बत करते और उनकी वालदा अपने बेटे मुसअब बिन उमैर से बड़ी मोहब्बत करती। सबसे कीमती सूट मक्के के अंदर अपने बेटे को पहनाती। लेकिन जब मुसअब बिन उमैर को पता चला कि ताजदार अंबिया ने मक्के के अंदर
اپنے نبی ہونے کا اعلان کر دیا ہے، اور پیغام ان کا یہ ہے کہ اس کائنات کا بنانے والا ایک خدا ہے، جنہیں تم پوجتے ہو یہ سب کے سب باطل ہیں، جھوٹے ہیں، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، وہ اکیلا ہے۔ لا الہ الا اللہ کی جب صدا حضرت مصعب بن عمیر کے کانوں میں پڑی ہے تو وہ بھی حضور کے دامن سے جا کر وابستہ ہو گئے، اور عرض کیا حضور جس کلمہ توحید کی آپ دعوت دیتے ہیں وہ کلمہ پڑھا کر مجھے بھی مسلمان کر دیجئے۔ حضرت مصعب بن عمیر جب حضور کے دامن سے وابستہ ہوئے، کلمہ پڑھ کر جب مسلمان ہوئے، اور ان کی والدہ کو جب پتا چلا کہ مصعب نے اسلام قبول کر لیا ہے، تو آپ کی والدہ نے انہیں بلایا اور کہا کہ یا تو تمہیں اسلام کو اپنانا ہوگا، یا تو تمہیں محمد عربی کو اپنانا ہوگا، یا یہ جو عیش و آرام والی آسائش والی زندگی ہے اس کو اپنانا ہوگا۔ بتاؤ عیش و آرام والی زندگی چاہتے ہو یا محمد عربی کا در چاہتے ہو؟ تو مصعب بن عمیر نے کہا کہ جس اسلام کا پٹا مصعب نے اپنے گلے میں ڈال لیا ہے مصعب اس کو ہرگز نہیں اتارے گا۔ تو آپ کی والدہ نے کہا کہ اگر اسلام نہیں چھوڑو گے تو یہ جو عیش و آرام کی زندگی میں تمہیں جلا رہی ہوں یہ عیش و آرام میں تمہارا تم سے چھین لوں گی۔ باقاعدہ مورخین نے لکھا ہے کہ آپ کی والدہ نے آپ کے جسم سے کپڑے اتار لیے، وہ 400 درہم کا سوٹ جو پہنتے تھے وہ کپڑے اتار لیے، جو خوشبوئیں لگاتے تھے ساری خوشبوئیں واپس لے لی، محض بدن پر ڈھانکنے کے لیے ایک چادر دے دی کہ جس سے وہ اپنا ستر عورت چھپا سکتے تھے۔ اور وہی چادر جب مسلمان ہونے کے لیے آئے تھے حضور کی بارگاہ میں تو 400 درہم کا سوٹ پہنے ہوئے تھے اور قیمتی عمدہ خوشبو لگائے ہوئے تھے، اور جب گھر گئے ہیں واپس آئے ہیں تو حضور دیکھ رہے تھے کہ ان کے بدن پر پھٹی پرانی چادر ہے کہ جو صرف ان کا ستر ڈھانک رہی ہے۔ تو اللہ کے رسول کی بارگاہ میں آ کر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ جب اسلام قبول کر لیا ہے تو اب اسلام گردن تو کٹ سکتی ہے لیکن اسلام میری زبان سے نہیں مٹ سکتا ہے۔ اور پھر حضور نے جب ان کو تعلیم دی، علم سکھایا، اور جب علم سکھایا قرآن سکھایا، قرآن کے احکام سکھائے، اور حضور کی سیرت کو بھی انہوں نے دیکھا، حضور کی اداؤں کو دیکھا، تو اپنے حضور نے خود ہجرت کرنے سے پہلے مدینہ منورہ حضرت مصعب بن عمیر کو معلم بنا کر مدینہ بھیج دیا۔ یہ ہے اسلام اس طرح سے پھیلا، علم کی روشنی اس طرح سے پھیلی، اور کہا کہ جاؤ مدینہ منورہ کے اندر جاؤ، وہاں جا کر اسلام کی تبلیغ کرو۔ ابھی کوئی نہیں گیا تھا، ابھی حضور نہیں گئے تھے، لیکن جب مصعب بن عمیر گئے ہیں مدینہ منورہ تو حضرت اسعد بن زرارہ وہ صحابی ہیں ان کے یہاں جا کر ٹھہرے، اور وہاں غریب لوگ آتے کہ کسی نے کوئی مکے کے اندر سے آیا ہے ایک نیا دین لے کر، نئے دین کی باتیں بتاتا ہے، اسلام مذہب اسلام کی باتیں کرتا ہے، تو جو غریب لوگ تھے وہی کیا باتیں سننے کے لیے آنے لگے۔ اور جب پتا چلا حضرت اسید بن حضیر کو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، اور حضرت سعد بن معاذ کو پتا چلا، یہ لیڈر تھے اپنے قبیلوں کے، حضرت سعد بن معاذ تو بہت بڑے لیڈر تھے، سردار تھے اپنے قبیلے کے، انہیں پتا چلا کہ مذہب اسلام کی تبلیغ کرنے کے لیے کوئی مکہ سے مدینہ آیا ہے، تو انہوں نے حضرت اسید بن حضیر کو بھیجا کہ جاؤ اس کو جا کر منع کر دو، اسلام کی تبلیغ مدینے میں آ کر نہ کرے، یہ جو ہمارے بے وقوف لوگ ہیں جو ان کی باتوں میں پھنستے چلے جا رہے ہیں اس سے جا کر کہہ دو جہاں سے آیا ہے وہیں واپس چلا جائے۔ تو حضرت اسید بن حضیر بڑے غصے میں، یعنی حضرت سعد بن معاذ نے بھر دیا تھا انہیں اچھی طرح سے، اور یہ سعد بن معاذ جو تھے یہ حضرت اسعد بن زرارہ کے رشتہ دار تھے، یہ اس لیے نہیں آئے پہلے کہ وہ جس کے گھر میں ٹھہرے ہوئے ہیں وہ میرا رشتہ دار ہے، رشتہ داری بگڑ جائے گی، تم چلے جاؤ۔ تو حضرت اسید بن حضیر جب آئے نیزہ لے کر ہاتھ میں کہ بھگا کر ہی چھوڑوں گا، جہاں سے آئے ہیں اسی راستے پر واپس پلٹا دوں گا، تو کیا دیکھتے ہیں حضرت مصعب بن عمیر کہ وہی پھٹی پرانی چادر بدن پر ڈالے ہوئے لوگوں کو اسلام کی تبلیغ کر رہے تھے، لوگ ان کی باتیں سن کر کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو رہے تھے۔ یہ نیزہ لے کر گئے حضرت اسید بن حضیر اور جا کر کہا کہ تم کون سا یہاں دین پھیلانا آئے ہو، تم ہمارے بے وقوف لوگوں کو اپنا کلمہ پڑھا کر مسلمان کر رہے ہو۔ بہت زیادہ انہوں نے برا بھلا کہا حضرت مصعب بن عمیر کو، تو آخر میں حضرت مصعب بن عمیر ان کی باتوں کو سنتے رہے بڑے صبر کے ساتھ، اور آخر میں ایک جملہ کہا کہ میری ایک بات سن لو، میں نے تمہاری اتنی باتیں سن لی ہے، میری ایک بات سن لو، اگر اچھی لگے تو قبول کر لینا، اور اگر پسند نہ آئے تو میں مکہ واپس چلا جاؤں گا۔ پھر کہا کون سی بات بتانا چاہتے ہو؟
تو کان کھڑے ہو گئے اسید بن حضیر کے، یہ کون سی ایک بات بتائے گا کہ جس پر اس نے ڈیپینڈ کر دیا ہے کہ اگر پسند آئے قبول کر لینا ورنہ واپس میں مکہ چلا جاؤں گا۔ تو اسید بن حضیر نے کہا سناؤ اپنی وہ بات جو تم سنانا چاہتے ہو۔ حضرت مصعب بن عمیر نے حضرت اسید بن حضیر کے سامنے جب قرآن کریم کی تلاوت شروع کی ہے، کانوں میں پہلی بار زندگی میں ان کے کانوں میں قرآن گیا ہے، کلام الہی گیا ہے، تو کہتے ہیں کہ ایسا کلام اور ایسی بات تو میرے کانوں نے آج تک نہیں سنی ہے، اور سناتے چلے جاؤ۔ حضرت مصعب بن عمیر قرآن سناتے چلے گئے اور ان کے چہرے پر کیا ہے خوشی کے جب آثار نمودار ہونے لگے تو حضرت مصعب بن عمیر نے پھر حضور کی سیرت کو سنانا شروع کر دیا۔ جب حضور کی سیرت سنائی ہے کہ وہ غریبوں کی ایسے مدد کرتے ہیں، وہ یتیموں کو اس طرح سے اپنے دامن سے وابستہ کرتے ہیں، بیواؤں کی اتنی قدر و منزلت کرتے ہیں، جھوٹ سے انہیں نفرت ہے، شراب کے بارے میں یہ فرماتے ہیں، چوری کے بارے میں یہ فرماتے ہیں۔ جب حضور کی سیرت سنتے چلے گئے تو پھر کہتے ہیں حضرت اسید بن حضیر ہاتھ میں نیزہ تھا، زمین پر گاڑ کر کہتے ہیں جس اسلام کی تم دعوت و تبلیغ کر رہے ہو، جس اسلام کی تم دعوت دے رہے ہو، بتاؤ تو صحیح اس اسلام کو قبول کرنے کے لیے مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ تو کہتے کرنا کچھ نہیں ہے، غسل کرو، 2 رکعت نماز پڑھو اور پھر کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاؤ۔ جب یہ مسلمان ہو گئے تو آئے تھے بڑے جوش کے ساتھ مدینے سے حضرت اسد بن زرارہ کے گھر بھگانے کے لیے، اور ادھر سعد بن معاذ انتظار کر رہے تھے کیا خبر لے کر آتا ہے، بھگانے کے لیے گیا تھا ابھی تک نہیں آیا ہے، اتنی دیر ہو گئی ہے، انتظار تھے کیا رزلٹ نکلے گا۔ تو دیکھتے ہیں کہ حضرت اسید بن حضیر خوشی خوشی آ رہے ہیں اور حضرت سعد بن معاذ کہتے ہیں کہ جس انداز سے گیا تھا آنے کا وہ انداز نہیں تھا، جانے کے تیور الگ تھے، آنے کا انداز نرالا تھا، میں سمجھ گیا کہ ضرور کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے۔ اور آ کر کہتے حضرت سعد بن معاذ سے حضرت اسید بن حضیر ارے یار وہ تو بڑا اچھا آدمی ہے، تم نے تو اس کے بارے میں مجھے یہ بتایا کہ وہ لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے، لوگوں کو بددین کر رہا ہے، اس کی باتیں تو سنو۔ ارے وہ جب قرآن پڑھتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے فرشتے کا نزول ہو رہا ہے، وہ قرآن پڑھتا ہے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے رحمتوں کا نزول ہو رہا ہے۔ جا، میں تو بھگا کر نہیں آیا لیکن ہاں تو ہی چلا جا، تو قبیلے کا سب سے بڑا سردار ہے، اور جا کر مجھے یقین ہے جب تو جائے گا تو تیری بات سن کر ضرور وہ واپس چلے جائیں گے۔ ان کا مشن یہ تھا کہ میں نے تو اسلام قبول کر لیا ہے، سعد بن معاذ جو سردار ہے یہ اگر اسلام قبول کر لے گا پورا قبیلہ مسلمان ہو جائے گا۔ جب گئے حضرت سعد بن معاذ یہ بھی نیزہ لے کر گئے اور یہ بھی بڑے تم طراق لہجے کے ساتھ گئے کہ میں جا کر بھگاؤں گا، اور جب جا کر گئے ہیں حضرت مصعب بن عمیر کی بارگاہ میں تو وہاں جا کر انہوں نے یہی بات کہیں برا بھلا کہا، جو کہنا تھا کہا، وہ صبر سے سنتے رہے۔ ان سے بھی ایک ہی جملہ حضرت مصعب بن عمیر کہتے ہیں کہ میں بھی ایک ہی بات کہنا چاہوں گا، پسند آئے قبول کر لینا، نہ پسند آئے میں واپس چلا جاؤں گا۔ تو سعد بن معاذ کے جملے سنو، کہتے ہیں یہ تو عقل مندی والی بات ہے، پسند آئے گی مان لوں گا اور نہیں آئے گی تو واپس چلے جاؤ گے۔ کہا سناؤ کون سی تم بات سناتے ہو؟ تو پھر سعد بن معاذ کے سامنے حضرت مصعب بن عمیر نے وہی قرآن پڑھا جو حضور سے سیکھ کر آئے تھے، وہی آیت تلاوت کی جن کی تعلیم حضور نے دی تھی۔ جب قرآن پڑھا اور حضرت سعد بن معاذ نے قرآن سنا تو کہتے ہیں اس اسلام کو قبول کرنے کے لیے مجھے بھی کیا کرنا پڑے گا؟ تو یہ بھی سعد بن معاذ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ اور جب یہ واپس آئے ہیں تو اسید بن حضیر تو مسکرا رہے تھے کہ ہاں تیرے اوپر بھی قرآن کی آیتیں اثر کر گئی ہیں۔ یہ اپنے قبیلے کے اندر جب واپس گئے تو اپنے قبیلے والوں سے پوچھا تم میرے بارے میں کیا رائے رکھتے ہو؟ تو سارے قبیلے والوں نے کہا تو ہماری قوم میں سب سے عقل مند انسان ہے، تو ہمارے قبیلے کا سب سے دانش مند ہے، جتنی عقل تجھے دی ہے اتنی عقل ہمارے قبیلے میں کسی کے پاس نہیں ہے۔ تو جب ساری تعریفیں سن لی قبیلے والوں سے تو کہتے ہیں کہ اے لوگوں سن لو، اب اگر میں تمہارے نزدیک سب سے عقل مند ہوں تو آج میں نے دنیا کے اس کائنات کے سب سے عقل مند انسان محمد عربی کا کلمہ پڑھ کر میں بھی مسلمان ہو گیا ہوں۔ ہاں، اور آپ نے کہا کہ ہر بچہ ہو یا عورت ہو، بوڑھا ہو یا بزرگ جوان، سب سے کلام گفتگو کرنا میرے لیے حرام ہے جب تک کہ تم سب کلمہ پڑھ کر مسلمان نہ ہو جاؤ۔ تو دوپہر تک برداشت کیا، دیکھا کہ سعد بن معاذ
अपने इस्लाम पर अटल हैं। शाम होने वाली थी कि सारे का सारा कबीला कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। यह है मुसअब बिन उमैर, जो जिन्हें हुजूर ने मुअल्लिम बनाकर मदीने में भेजा। सबसे पहले ये मदीने के अंदर मुअल्लिम बनकर आए, फिर उसके बाद तो ये हुआ कि मदीने में भी इल्म की रोशनी फैल रही थी, उधर मक्के के अंदर भी इल्म की रोशनी फैल रही थी। कोई क्या है, हजरत सुहैब रूम से चलकर इस्लाम के लिए आ गए, इल्म सीखने के लिए आ गए। हजरत सलमान फारसी फारस से चलकर हुजूर के दामन से वाबस्ता होने के लिए आ गए। हजरत बिलाल हैं जो ईरान से चलकर आ गए। ये सारे के सारे लोग पूरी दुनिया के अंदर जब फैले हैं, इस्लाम सीखकर मुसलमान बनकर सारी दुनिया के अंदर इस्लाम का परचम लहराने लगा। और फिर हुजूर उधर हिजरत करके जब मदीना आए, जब हुजूर की आमद हुई है तो हजरत अली फरमाते हैं कि मुसअब बिन उमैर का हमने वो मक्के की जिंदगी भी देखी थी कि मक्के में इनसे ज्यादा कीमती कोई लिबास नहीं पहनता था। हमने मक्के के अंदर देखा था कि इनसे ज्यादा कीमती उम्दा खुशबू कोई नहीं लगाता था। तो एक मर्तबा हजरत अली फरमाते हैं कि हम मस्जिद नबवी के अंदर जब बैठे थे, हुजूर भी जलवागर थे, तो ये अचानक से मस्जिद नबवी के दरवाजे के सामने से हजरत मुसअब बिन उमैर गुजरे। हालत कैसी थी, वही टाट का लिबास पहने हुए थे और जिससे अपना थोड़ा सा बदन छुपा रहे थे, गर्दन से डालकर वो अपना सतर छुपाए हुए थे। टाट का लिबास जब गुजरे हैं और हुजूर की निगाह जब उन पर पड़ी हजरत मुसअब बिन उमैर पर, तो हुजूर की आंखों से आंसू जारी हो गए। और सहाबा ने पूछा, हुजूर क्यों रो रहे हैं? तो हुजूर ने फरमाया कि ये मुसअब बिन उमैर है, मैंने इसकी जिंदगी को मक्के में भी देखा है कि कितना उम्दा कीमती लिबास पहना करता था और कितनी उम्दा खुशबू ये मक्के के अंदर लगाया करता था। लेकिन आज मैं इसकी ये भी हालत देख रहा हूं कि इस्लाम इसको कहां ले आया है। अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत ने इसको कितना मजबूर कर दिया है कि इसने उसको अपनी ऐश और आराम वाली जिंदगी को ठोकर मारकर ये मोहताजी, फक्र मोहताजी वाली जिंदगी को कबूल कर लिया है। आज हैरान है दुनिया जब पढ़ती है इस्लाम को। आज तो मुसलमान होकर हम शिकवा कर देते हैं कि मुसलमान होने के बाद हम इतने परेशान हैं, मुसलमान सारी दुनिया में परेशान है, मुसलमान ही क्यों परेशान है, यह हमारा शिकवा है। हालांकि मुसलमान होने के बाद भी अल्लाह ने हमें कितना नवाजा है। कई तरह के हम सुबह शाम खाना खाते हैं, कई तरह के लिबास हम बदलते हैं, आलीशान घरों में हम रहते हैं, फिर भी अल्लाह से हमें शिकायत है। लेकिन आप देखें मुसअब बिन उमैर को कि अल्लाह की मोहब्बत में इस्लाम ने अगरचे उन्हें कुछ नहीं दिया, बल्कि इस्लाम को उन्होंने अता किया है और इस्लाम के नाम पर अपनी सारी ऐश और आराम की जिंदगी कुर्बान कर दी। फिर एक वक्त वो आता है कि जब जंग उहद का दिन आता है, अल्लाह के रसूल हजरत मुसअब बिन उमैर को इस्लाम का झंडा पकड़ा देते हैं। हजरत मुसअब बिन उमैर जंग उहद में जब इस्लाम का झंडा पकड़ कर जाते हैं, वही एक टाट का लिबास पहने हुए थे और उसी हालत के साथ जब आप जंग उहद में शरीक होते हैं तो वही जंग उहद में आप शहादत से सरफराज हो जाते हैं, शहीद हो जाते हैं। 72 सहाबे किराम जंग उहद में शहीद हुए। हुजूर सबका कलमा पढ़, हुजूर सबका जनाजा पढ़ते, दफन कर देते और एक एक कब्र में क्या है, 2-2 लोगों को हुजूर क्या दफन कर रहे थे। हजरत मुसअब बिन उमैर की जब बारी आई, आपका भी लाशा पड़ा हुआ था जमीन पर और वही एक टाट का लिबास जो आप पहने हुए थे, उसी हालत में आपकी शहादत हुई है। और जब हुजूर के सामने उनका लाशा आया तो हुजूर ने कहा इन्हें भी कफन पहनाओ। तो कफन क्या था, जो चादर आप लपेटे हुए थे उसको खोलकर जब कफन दिया गया उसी चादर से, तो सहाबा ने देखा कि चादर इतनी बड़ी नहीं थी कि पूरा कफन भी हो जाता। यहां दुनिया इस्लाम के लिए सब कुछ उन्होंने कुर्बान कर दिया, लेकिन इस्लाम ने उन्हें इतना भी नहीं दिया कि कफन भी पूरा हो जाता। लेकिन हुजूर ने फरमाया ऐसे लोगों के बारे में कि ऐसे लोगों को अगर पता चल जाए कि अल्लाह ने उनके लिए जन्नत में क्या तैयार किया है, तो दुनिया के अंदर वो और ज्यादा फकीरी को कबूल कर लेंगे। और जब सहाबा ने हुजूर की बारगाह में अर्ज किया कि हुजूर ये मुसअब बिन उमैर हैं कि इनके सर को अगर हम ढांप रहे हैं तो इनके पैर खुल जाते हैं, पैर को अगर ढक रहे हैं तो सर खुल जाता है। तो अल्लाह के रसूल की आंखों में उस वक्त भी आंसू जारी हो गए और उन्हें हुजूर को उनकी वो मक्की जिंदगी याद आ गई कि आज ये मुसअब बिन उमैर इस हाल में दुनिया से जा रहा है, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत में कि इसे पूरा कफन भी नहीं मिल रहा है। हुजूर कहते कि इनके कफन से इनके सर को ढांक दिया जाए और जो इनके पैर खुल गए हैं
उस पर इज़खिर नाम की घास काट कर उनके पैरों को ढक दिया जाए। ये मुसअब बिन उमैर जब इस दुनिया से गए हैं, इस हाल में गए हैं कि इन्हें पूरा कफन भी नसीब नहीं हुआ, लेकिन हाँ मदीने के अंदर इल्म की रोशनी फैला कर गए हैं। इसी तरह सहाबा की आप जिंदगी पढ़ें, एक इंसान मक्के के अंदर पैदा होता है और सारी दुनिया के अंदर ही इल्म की रोशनी फैलाकर चला जाता है। सारी दुनिया के अंदर आज इल्म के तराने गूंज रहे हैं। ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का सबसे बड़ा नुमाया वस्फ है कि हुजूर इस दुनिया के उस्ताद बनाकर भेजे गए हैं। सारी दुनिया उनकी शागिर्द है। आप इस्लाम पढ़ें और इस्लाम का मुताला करें, आपको हैरानगी होगी। फिर अपनी जिंदगी का मुआयना करें तो आपको यकीन हो जाएगा कि इस्लाम की असल क्या है और हम किस जिंदगी में जी रहे हैं। हमारी जिंदगी तो सिर्फ इतनी है, पैदा हुए, बच्चे हुए, बड़े हुए, जवानी ऐसे ही बस खेल कूद में गुजार दी। उसके बाद जिम्मेदारी आई तो जो पढ़े लिखे थे वो नौकरी पर लग गए, जो पढ़े लिखे नहीं थे उन्होंने कारोबार शुरू कर दिए, उसी में मस्त हैं और इसी तरह दुनिया से चले जाएंगे। इस्लाम को नहीं पढ़ा कभी, कुरान को नहीं पढ़ा कभी, कि जो कुरान सारी दुनिया के लिए हिदायत है। और उसी कुरान से आज कितने लोग ऐसे हैं जो कुरान नहीं पढ़ना जानते, कितने लोग ऐसे हैं, हालांकि उस जमाने में जो कुरान सुनता वो मुसलमान हो जाया करता। तो इतनी तो हमें भी तौफीक हो कि हम कुरान करीम पढ़कर इस दुनिया से जाएं, वरना अल्लाह अगर सवाल कर ले क़यामत के दिन हश्र के मैदान में कि तू इतनी बड़ी डिग्रियों की किताबें तो पढ़कर आया है, बता कुरान पढ़ना जानता है नहीं? तू हिसाब तो उंगलियों पर लगा देता था दुकान पर बैठकर, बता तू कुरान करीम का पहला पारा भी पढ़ना जानता है या नहीं? तो जो किताब सबसे अफजल किताब है, मुसलमानों के लिए, सारी दुनिया के लिए उतरी है, लेकिन मुसलमान होने के बाद भी अगर वो कुरान करीम नहीं पढ़ सका है दुनिया में तो वो अपने ऊपर अफसोस करे और यकीन जाने वह अहद कर ले। सहाबा ने तो बुढ़ापे में भी इल्म हासिल किया है। तो इतना तो हो कम से कम कुरान करीम दुनिया के अंदर पढ़ लिया जाए और उस जबान से हम अपनी जबान से उस कुरान की तिलावत करें जो रब ने अपनी जबान मुक़द्दस से अदा किया है। ये कितनी बड़ी सआदत की बात है कि जब जाएं तो अल्लाह तबारक व तआला भी खुश हो कि तू मेरे कुरान करीम का कारी था, तू मेरे कुरान करीम की तिलावत करता था। तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह हम सबको कुरान की तिलावत करने का जो खुशूक अता फरमाए। तो सबसे अच्छा वसीला यही है कि हमारे यहाँ हबीबा एकेडमी चलती है, आधे घंटे का वक्त निकालना कुरान करीम पढ़ें तर्जुमे के साथ। मुझे उम्मीद है कि अल्लाह आपको तौफीक अता